अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम। आप देख रहे हैं बुहारी एंड मुस्लिम चैनल। और सबसे पहले मैं आप तमाम अहबाब का बहुत शुक्रगुज़ार हूँ कि आपकी बदौलत, आपके प्यार की बदौलत हम 1000 जो सब्सक्राइबर्स हैं वो पूरे कर चुके हैं। और इसमें मैंने तो ये सोचा नहीं था कि इसमें इतने सब्सक्राइबर्स मुझे मिल जाएंगे, क्योंकि स्टार्ट में मैंने सिर्फ ये सोचा था कि मेरे पास जो थोड़ा सा नॉलेज है वो मैं ट्रांसफ़र करता हूँ दूसरे लोगों तक भी, ताकि इसमें थोड़ा सा दूसरे भी फ़ायदा उठा सकें। तो सब्सक्राइबर्स का मुझे पता ही नहीं चला और एकदम से 1000 सब्सक्राइबर्स आप लोगों ने करा दिए। उम्मीद है आइंदा भी आप इस तरह की मोहब्बत जो है वो देते रहेंगे। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं जनाब हदीस की तारीफ़ की और हदीस की जो इकसाम है उनके बारे में। क्योंकि आपको पता है कि अक्सर मैं भी अपनी वीडियोज़ में और दूसरे उलमा की वीडियोज़ में भी आप सुनते होंगे, दूसरे उलमा का से मुराद मेरी ये नहीं है कि मैं भी आलिम हूँ, मैं आलिम नहीं हूँ। उनको मैंने उलमा कहा है। उनकी वीडियोस में आप अक्सर सुनते होंगे कि ये ज़ईफ़ हदीस है, ये जो है क्या कहते हैं मुनक़ते रवायत है, ये है सही रवायत है। तो इनसे क्या मुराद है, सही हदीस क्या होती है, ज़ईफ़ हदीस क्या होती है, ये सब कुछ जानना हमारे लिए ज़रूरी है। और यही आज हम इंशाअल्लाह ताला सीखेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं कि हदीस की तारीफ़ क्या है। हदीस जनाब कहते हैं हर वो जो कौल है, हर वो फ़ेल है या हर वो सिफ़त है जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ मंसूब हो, उसको आम अल्फाज में हदीस कहा जाता है। ये सिंपल सी डेफिनेशन है हदीस की। आइए हम इसकी जो इकसाम है उन पर बात करते हैं। सबसे पहली जो किस्म है ना हदीस की, वो ये मैंने यहाँ पर स्लाइड तैयार की है, वो है हदीस कौली। हदीस कौली जनाब क्या होती है कि ऐसी हदीस जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के किसी फरमान पर, किसी बात पर मबनी हो। मिसाल के तौर पर सही मुस्लिम की एक रवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम सजदा करो तो अपनी दोनों हथेलियों को ज़मीन पर रखो और अपनी दोनों कोहनियों को ज़मीन से बुलंद रखो। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सजदे का तरीका यह है कि दोनों हथेलियां जो हैं वो ज़मीन पर हों और जो जो दोनों कोहनियां हैं वो ज़मीन से बुलंद हों। अब इसमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक ख़ास फरमान का जिक्र हो रहा है, कौल का जिक्र हो रहा है, इसलिए इसको कहते हैं हदीस कौली। इसके बाद जनाब आती है दूसरी किस्म हदीस फ़ेली। हदीस फ़ेली से क्या मुराद है कि ऐसी हदीस जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के किसी फ़ेल पर, किसी अमल पर मबनी हो। इसकी भी मैं मिसाल जो है वो सही मुस्लिम से आपको देता हूँ कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वज़ू किया तो अपनी पेशानी के बालों, पगड़ी और मोज़ों पर मसा किया। ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक फ़ेल बताया जा रहा है, तो इसको कहेंगे हदीस फ़ेली। उसके बाद आती है जनाब हदीस तकरीरी। हदीस तकरीरी क्या डेफिनेशन है कि अगर सहाबा इकराम में से किसी ने कोई फ़ेल या कोई कौल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मौजूदगी में किया हो और आपने उसे बरकरार रखा हो और आपने उस अमल के ज़िक्र से मना ना फरमाया हो, या आपने किसी भी अमल को देखा हो और उससे मना ना फरमाया हो, तो इसको कहते हैं हदीस तकरीरी। यानी सहाबा में से किसी ने भी कोई अमल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने किया या कोई बात की और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस बात से मना नहीं फरमाया, तो इसको कहते हैं हदीस तकरीरी। ये 3 अक़साम थी जो हदीस की। इसमें हदीस तकरीरी की भी एक मैं मिसाल आपको दे देता हूँ। ये सुनन नबी दाऊद से मैं मिसाल आपको पेश करता हूँ कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक आदमी को सुबह की नमाज के बाद यानी 2 फ़र्ज़ जो होते हैं ना फजर के, उसके बाद 2 रकतें पढ़ते हुए देखा। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सुबह की नमाज की 2 रकत हैं। उस आदमी ने जवाब दिया मैंने फ़र्ज़ नमाज से पहले की 2 रकतें नहीं पढ़ी थी, लिहाजा अब पढ़ ली हैं। यानी जो 2 सुन्नतें होती हैं ना फजर की, वो उसने नहीं पढ़ी थी उस आदमी ने, तो उन्होंने कहा कि मैंने अब पढ़ ली हैं। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खामोश हो गए यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस पर खामोश हो गए, उसको आगे से मना नहीं फरमाया कि ये बाद में नहीं पढ़ सकते। तो ये मसला भी आपका क्लियर हो गया। इसको कहते हैं हदीस तकरीरी। आपने वो अमल देखा, उसके बाद आपने खामोशी इख्तियार कर ली। अब जब जनाब हदीस में 2 मज़ीद जो चीज़ें आती हैं वो है सनद। सनद क्या होती है हदीस की जनाब, ये भी आपको एक एग्जांपल से मैं समझा देता हूँ कि ये मेरे पास एक हदीस है सही मुस्लिम की 1308 नंबर। सनद ये देखें, इब्न अजलान ने आमर बिन अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर से, ये जो होता है ना कि बताया जाता है कि ताबी बताते हैं मैंने किससे सुना, फिर वो बताते हैं मैंने किससे सुना, ये जो सारी चेन होती है इसको सनद कहते हैं। और अगली जो हमारी कैटेगरी है वो है मतन। हदीस का मतन क्या होता है। और जनाब ये सनद के बाद जो सारी हदीस की मेन जो जड़ होती है, जो मेन अल्फाज होते हैं कि उन्होंने कहा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब नमाज
میں بیٹھ کر دعا کرتے تو اپنا دایاں ہاتھ اپنی دائیں ران پر اور بایاں ہاتھ بائیں ران پر، یہ جو سارا مضمون ہوتا ہے نا حدیث کا، اس کو کہتے ہیں حدیث کا متن۔ یہ دو چیزیں بھی آپ کی کلیئر ہو گئیں جناب۔ اس کے بعد اگلی جو ہم نے مزید جو اقسام یہاں پر ہم نے لکھی ہیں ان کے بارے میں ہم آپ کو بتاتے ہیں، اور یہ اکثر آپ ویڈیوز میں سنتے بھی رہتے ہیں۔ سب سے پہلی قسم ہے جی مرفوع حدیث۔ اکثر لوگ یوز کرتے ہیں کہ یہ مرفوع حدیث ہے۔ مرفوع حدیث ایسی حدیث ہوتی ہے جس حدیث میں کسی قول، عمل، صفت یا تقریر کی نسبت نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کی گئی ہو۔ یہ نسبت کسی صحابی نے بیان کی ہو یا کسی اور نے، اس سے فرق نہیں پڑتا۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک اگر وہ پہنچا رہا ہے نا، کوئی بھی راوی اگر بیان کر رہا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تو اس کو کہیں گے مرفوع حدیث، جس میں نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کوئی فرمان ہوگا۔ اسی طرح جب نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بیان کریں کہ یہ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، کسی حدیث میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں کہ یہ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، تو اس کو حدیث قدسی کہتے ہیں۔ یہ میں نے اقسام میں نہیں لکھا، تو یہ بھی میں آپ کو ساتھ بتا دیتا ہوں۔ اس کے بعد دوسری جو قسم یہاں پر میں نے لکھی ہے وہ ہے جی موقوف حدیث۔ کسی صحابی کے قول، فعل یا تقریر کو حدیث موقوف کہتے ہیں۔ یعنی اگر کسی نے روایت کی اور اس روایت کا سلسلہ ختم ہوتے ہوتے اس نے کہا میں نے اس سے سنا، میں نے فلاں سے سنا، میں نے فلاں سے سنا، اور کرتے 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 یہ کسی صحابہ کرام میں سے کسی صحابی تک جا پہنچا۔ جیسے کسی نے کہا کہ میں نے حضرت عبداللہ بن عمر کو دیکھا وہ اس طرح نماز پڑھا کرتے تھے، تو حضرت عبداللہ بن عمر کا جو فعل ہوا ادھر تک جو پہنچایا انہوں نے، اس کو کہتے ہیں حدیث موقوف۔ اس کے بعد آتی ہے حدیث مقطوع۔ مقطوع کیا کہتے ہیں؟ کسی تابعی تک جب یہ پہنچے گی نا تو اس کو کہیں گے مقطوع۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچی تو مرفوع، صحابہ تک پہنچی تو موقوف، اور تابعی تک پہنچی تو مقطوع۔ اس کے بعد آتی ہے حدیث متصل۔ ایسی حدیث جس کے راوی شروع سے لے کر آخر تک پورے ہوں اور درمیان میں کوئی بھی راوی مس نہ ہو، یعنی ٹوٹل چین ایک بتائی گئی ہو، میں نے ان سے سنی، میں نے ان سے سنی، انہوں نے ان سے سنی، انہوں نے ان سے سنی، اور کرتے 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 ٹوٹل جن کا قول بتایا جا رہا ہے ان تک صحیح سلامت بغیر کوئی راوی چھوٹے ہوئے پہنچ جائے تو اس کو کہتے ہیں حدیث متصل۔ اس کے بعد آتے ہیں جی حدیث منقطع روایت کون سی ہوتی ہے؟ جس میں کوئی بھی راوی درمیان میں سے مس ہو جائے، کنیکشن جو ہے وہ ٹوٹ جائے، کنیکشن منقطع ہو جائے، اس کو منقطع روایت کہتے ہیں۔ یعنی اگر دو بندوں نے بتایا کہ میں نے ان سے سنی، میں نے ان سے سنی، اور تیسرا بتا رہا ہے کہ تیسرا کسی ایسے شخص کے بارے میں بات کر رہا ہے جس سے اس کی اپنی جو ملاقات ہے وہ ثابت ہی نہیں ہے، ٹھیک ہے، تو اس کو بھی کہہ سکتے ہیں حدیث منقطع۔ اس کے بعد آتی ہے حدیث مرسل۔ حدیث مرسل ایسی حدیث ہوتی ہے جس کی سند تابعی تک جا کر ختم ہو جاتی ہو، اور اس کے بعد مثال کے طور پر کوئی تابعی اگر کہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، یہ وہ نہیں کہہ سکتے۔ کیوں؟ کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان بتانے کے لیے تابعی کو بتانا پڑے گا کہ اس نے کس صحابی سے سنی ہے، کیونکہ جو تابعی ہوتے ہیں وہ تابعی ہوتے ہی اس لیے ہیں کیونکہ ان کی نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ملاقات نہیں ہوتی۔ اگر ملاقات ہوتی تو وہ صحابی ہوتے، تو تابعی نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کی نہیں، تو وہ ان کا کول ڈائریکٹ تابعی تک کیسے پہنچا؟ ان کو اس صحابی کے بارے میں بتانا پڑے گا کہ میں نے اس صحابی سے سنا۔ اگر وہ صحابی کے بارے میں نہیں بتا پاتے، ڈائریکٹ حدیث جو ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں، تو اس کو حدیث مرسل کہیں گے، جس میں صحابی تک وہ نہیں پہنچا سکے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد جناب ایک اور حدیث کی قسم ہے جس کو میں نے ادھر لکھنا میں پھر بھول گیا ہوں، اکثر آپ نے سنی ہوگی، حدیث متواتر۔ مجھے ادھر سے یاد آیا کہ حدیث متواتر وہ ہوتی ہے جس کی سند بھی پوری ہو اور ہر زمانے میں اتنے لوگوں نے اس کو روایت کیا ہو کہ وہ آپ کو مطلب آپ کی جو عقل ہے وہ تسلیم ہی نہ کرے کہ یہ حدیث غلط ہو سکتی ہے۔ ہر زمانے میں لوگوں نے اس کو بیان کیا ہو، اتنی مشہور ہو جائے اور اس کی سند بھی پوری ہو، اس کو کہتے ہیں حدیث متواتر، جو عمل نسل در نسل اور کہنا اجماع امت سے آپ تک ٹرانسفر ہوتی رہی ہو، ٹھیک ہے، اس کو کہتے ہیں حدیث متواتر۔ اس کے بعد جناب سب سے زیادہ استعمال ہونے والے جو دو الفاظ ہیں وہ ہے صحیح حدیث اور ضعیف حدیث۔ صحیح حدیث ایسی حدیث ہوتی ہے جو سب سے اعلیٰ مرتبے کی حدیث ہوتی ہے، اس میں تمام راوی بھی پورے ہوتے ہیں، پوری سند بھی پوری ہوتی ہے، اور راوی جو ہوتے ہیں ان میں خاص کوالٹیز ہوں گی۔ جتنی بھی چین بیان ہوئی ہے نا کہ انہوں نے بتایا، پھر انہوں نے بتایا، پھر انہوں نے بتایا، ان سب میں یہ کوالٹیز بھی ہونی چاہیے جو میں بیان کرنے والا ہوں۔ ان میں ایک کوالٹی یہ ہونی چاہیے کہ سب عاقل ہوں،
सब बालिग हों, कोई भी उनमें से झूठ ना बोलता हो, सब मुत्तकी हों। अगर किसी से कोई गुनाह कबीरा सरजद हुआ हो तो उसकी तौबा भी कर लियो, उसके बाद नंगे सर ना घूमते हो, सरे राह बैठकर पेशाब ना करते हो, ठीक है। उसके बाद बाजार में बैठकर खाते ना हो, होशियार हो। ये सारी क्वालिटीज़ अगर होंगी उन रावियों में, फिर सही हदीस होगी। इसलिए जब कहा जाता है ना कि ये सही हदीस है, तो वो बहुत बड़े लेवल की हदीस होती है, उसमें किसी किस्म के शक व शुबे की बात जो है वो नहीं होती। उसके बाद जो दूसरी हदीस आप सुनते हैं, ज़ईफ़ हदीस। अच्छा, कुछ लोगों का ये मिसकंसेप्शन है या ख्याल है कि ज़ईफ़ हदीस उस हदीस को कहते हैं जो झूठी हो। ऐसा नहीं है। ज़ईफ़ हदीस मन घड़त या मौजू नहीं होती। ये आपने ध्यान रखना है कि ज़ईफ़ हदीस की भी ये लाजमी है कि वो मन घड़त या झूठी हदीस नहीं होती। सही है। उसमें ये होता है कि उसमें सनद अगर पूरी है तो कोई रावी है जिसकी यादाश्त कमज़ोर है, या कोई ऐसा रावी है जिस पर ज़्यादा लोगों को ट्रस्ट नहीं है, ठीक है, या कोई ऐसा रावी है जिसमें इसमें से कोई रावी मिस हो गया। ये इन सारी चीज़ों के बाद जो है हदीस को ज़ईफ़ कहा जाता है। मतलब अगर एक बंदे की यादाश्त ही नहीं है तो उससे फिर उसके मुकाबले में अगर कोई हदीस हो रहा है, फॉर एग्जांपल मैं सिर्फ एग्जांपल के तौर पर बता रहा हूँ कि अगर किसी ने रवायत की कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज में ये काम करते थे, ठीक है, लेकिन उसमें से एक ऐसा रावी है जिस पर शक है, जो अक्सर भूल जाता है, जिसकी यादाश्त कमज़ोर है, और उसके मुकाबले में हमें 10 हदीस मिल जाती हैं सही वाली कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज में ये काम नहीं करते थे, तो जो पहले वाली हदीस थी ना वो ज़ईफ़ हो जाएगी, ठीक है। इस तरह से ये सारा जो हदीस का इल्म है वो ट्रांसफ़र होता है। इसकी बहुत ज़्यादा इकसाम है। ये मैंने सिर्फ वो कंसिडर किए जो रोज़मर्रा की ज़िंदगी में अगर आप इस्लामिक बयान वगैरह सुनते हैं, और आने वाली हमारी वीडियोज़ में भी आपको रेफरेंस के तौर पर ये हदीस जो है, ये टर्म्स जो हैं वो यूज़ की जाती हैं। उम्मीद है आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। शुक्रिया।